नौरीन की आज ऑफिस में ज़रूरी मीटिंग आ गई थी, इसलिए वो जरताशा और जोया को स्कूल से सीधा अपने ऑफिस ले आई थी। तुम दोनों मेरे ऑफिस में बैठो, मेरी मीटिंग है, मैं 1 घंटे तक फ्री हो जाऊंगी, फिर हम साथ घर जाएंगे। वो इनको अपने रूम का बताकर खुद मीटिंग रूम में चली गई थी। जोया नौरीन के पूरे कमरे को घूम घूम कर देख रही थी। दूसरी तरफ जरताशा सोफे पर बैठकर उसकी पुश्त पर सर रखकर आंखों को बंद कर गई थी। जरी यार, तुम्हें सोने के अलावा कोई काम नहीं है क्या? उसे आंखें बंद करते देखकर बोली थी। जोया यार, मुझे नींद आ रही है, तुम जाओ पूरे ऑफिस में घूम आओ। वो आंखों को बंद किए हुए नींद के खुमार में बोली थी। हाँ, तुम्हारे पास और कोई काम भी है क्या? मैं जा रही हूँ बाहर। वो दोनों थी तो जुड़वा, पर दोनों की शक्लें आरते बिल्कुल मुख्तलिफ थी। जो मैं तुम्हें कौन सा रोक रही हूँ? वो आंखों को बंद किए ही बोल रही थी। जोया उसे नाव में सर हिलाते हुए बाहर निकल गई थी। सलाल, जो आज ऑफिस आया हुआ था, चिल्लाते हुए नूरीन के ऑफिस के सामने से गुजरने लगा। तो वहां से जोया को निकलते देखकर उसे तजस्सुस हुआ, तो वो उनके ऑफिस में दाखिल हुआ था। सामने जरी को आंखें बंद किए बैठे देखकर उसके चेहरे पर जानदार मुस्कुराहट आ गई थी। ओह, तो ये मैडम आज यहाँ आई हुई हैं। इसीलिए तो मैं सोचूं मेरा दिल क्यों कर रहा है आज ऑफिस आने का। वो मुस्कुराते हुए उसकी तरफ बढ़ते हुए बोला था। वो उसे इस दिन नौरीन के साथ जाते देख चुका था, इसलिए वो जान चुका था कि वो नौरीन की बेटी है। सलाल ने आगे बढ़कर उसके चेहरे पर फूंक मारी थी, जिससे उसके चेहरे पर आए बाल उड़े थे। जरताशा को ना हिलते देखकर उसके चेहरे पर आया बालों की लट को खींचकर कान के पीछे किया था। क्या तकलीफ है जोया तुम्हें? खुद तो चैन नहीं लेती, मुझे तो लेने दो। वो गुस्से से आंखों को खोले भी नहीं बोली थी। मेरा चैन लूट कर खुद ये मिस चैन से लेटी हुई है। मैं अभी बताता हूँ। सलाल ने उसका हाथ पकड़कर उसे खींच कर खड़ा कर दिया था। काका, क्या हुआ है? वो हड़बड़ा कर उठी थी। अभी तो कुछ नहीं हुआ, वो उसको आंखें झपकाते हुए देखकर बोला था, जो कब से उसके उठाने से आंखों को बार बार झपक कर अपनी नींद को भगाने की कोशिश कर रही थी। हाँ, सलाल को उसके अंदाज पर हंसी आई थी, तो वो कहका लगाते हुए हंसने लगा। ओह माय क्यूट फेरी, मुझे लगता है तुम्हें नींद बहुत प्यारी है। काका, कौन है आप? मैं अभी मामा को बताती हूँ। आप मामा के ऑफिस में क्या कर रहे हैं? उसे अपना हाथ छुड़वाते हुए बाहर की तरफ जाने लगी। ना ना, तुम जानती नहीं मैं कौन हूँ, यहाँ के बॉस का बेटा। अगर तुमने अपनी मामा को बताया तो मैं अपने डैड से बोलकर तुम्हारी मामा को इस ऑफिस से बाहर निकलवा दूंगा। वो उसे डराते हुए बोला था। उसकी बात पर उसके बाहर जाते कदम रुक गए थे, और वह वापस उसकी तरफ मुड़ी, जो अब सुकून से नौरीन के ऑफिस टेबल पर हाथ बंधे बैठ उसे गौर से देख रहा था, जो स्कूल यूनिफॉर्म में छोटी सी बच्ची लग रही थी। बकौल सलाल के अब वो क्या कर सकता था जब उसका दिल इस बच्ची पर आ गया था। हाँ, अगर तुम ना बताओ तो मैं डैड को कुछ नहीं बताऊंगा। वो उसकी हालत से लुत्फ लेते हुए अपनी मुस्कुराहट को छुपा कर बोला था। जरताशा रोने वाली शक्ल बनाकर सलाल को देखती अपने हाथों को आपस में बीचे हुए खड़ी थी। आंखें नींद के टूटने की वजह से सुर्ख हो रही थी, और इन सुर्ख आंखों में आई नमी सलाल को भागी कर रही थी। वो बेख्तियार उठाकर उसकी तरफ बढ़ा था, उसका चेहरा ठोड़ी से पकड़कर ऊपर करते हुए उसकी आंखों में देखता हाथ बढ़ाकर आंखों में आई नमी को साफ करने लगा। प्लीज़ आप मामा को मत निकालिएगा, मैं किसी को नहीं बता रही कुछ भी। वो रोते हुए बोली थी। ओके ठीक है, ठीक नहीं बता रहा, साफ करो पहले अपने आंसू तुम। वो पीछे होते हुए उससे बोलता, मुंह दूसरी तरफ मोड़कर गहरे गहरे सांस लेता उसे एक नज़र देखते हुए बाहर निकल गया। पीछे जरताशा सूसू करती फिर से सोफे पर बैठ गई थी। बाहर कदमों की आवाज़ों को सुनते हुए जल्दी से आंसू को साफ कर गई थी। चलो जरी, मामा बुला रही है, बाहर मीटिंग खत्म है, अब घर चलते हैं। उसे बोलते हुए बाहर निकल गई थी। जरी भी अपना बैग उठाकर बाहर निकले थे। रास्ते में सलाल उसे सामने नजर आया था। सलाल ने मुस्कुराकर उसे आंख मारी, तो वो गुस्से से अपनी नजरें नीचे किए जल्दी से दूर लिफ्ट की तरफ बढ़ गई, जहाँ नौरीन और जोया खड़ी थी। तुम मुझे इतनी जल्दी भूल भी गई हो, पर कोई बात नहीं, जल्दी तुम्हारे अलावा कोई और याद नहीं रहेगा। वो पूरे इसरार सा मुस्कुराते हुए उसे जाते हुए देख रहा था। सारा स्टाफ आज लाल को मुस्कुराते हुए पहली दफ़ा देख रहा था। वो हैरान भी हो रहा था। झटका तो आदिल साहब को भी लगा था। अपने बेटे को देखकर वो सलाल की हर हरकत को देख चुके थे, जरी को आंख मारते हुए भी देख चुके थे। आदिल खुद नहीं समझ पा रहे थे कि वो अपने बेटे के लिए खुश हों या ना, इसलिए वो चुपचाप अपने ऑफिस में दाखिल हो गए थे। हया गाड़ी खड़ी कर अंदर दाखिल हुई थी। शुक्र था इस वक्त अभी कोई भी नहीं आया हुआ था, इसलिए वो चुपचाप सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई थी। हया बेटा, खाना खाओगी? अम्मा बी ने हया को सीढ़ियों से ऊपर जाते देखा, तो उसे आवाज़ देकर बोली थी। नहीं अम्मा भी, मैं यूनिवर्सिटी में आज खा लिया था।
میرے سر میں درد ہے، میں سونے لگی، کوئی مجھے پریشان نہیں کرے۔ وہ سامنے چہرے کیے بولتی ہوئی جلدی جلدی اوپر چلی گئی تھی۔ پیچھے اماں بھی سر ہلاتے ہوئے کچن کی طرف بڑھنے لگی تو فریحہ کو اندر آتے دیکھ کر پھر سے روک گئی تھی۔ فریحہ نے بامشکل خود کو کنٹرول کرتے ہوئے ان سے سلام لیا تھا۔ اماں بھی، ماما نہیں آئی ابھی؟ فریحہ نے ان سے پوچھا اور خود صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ نہیں، فون کیا ہے، ابھی تھوڑی دیر تک پہنچنے والی ہے۔ ٹھیک ہے، میں فریش ہو لوں پھر آپ کے ساتھ کھانا لگانے میں مدد کرتی ہوں۔ حیا کمرے میں آ کر دروازہ بند کر کے وہیں دروازے کے ساتھ بیٹھتی چلی گئی تھی۔ آنسو آنکھوں سے نکل رہے تھے، اپنا چہرہ گھٹنوں میں دیے بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کی سسکیاں پورے کمرے میں گونج رہی تھی۔ جب رو رو کر تھک گئی تو آہستہ سے اٹھ کر بیڈ کی طرف گئی تھی۔ آنکھیں سرخ ہو رہی تھی، سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ بامشکل اپنے سے ٹیبل کے دراز سے سر درد کی دوائی لے کر پانی کے ساتھ نکل گئی۔ بیڈ پر لیٹتے ہوئے پھر سے اپنی بے بسی پر رونے لگی۔ تم خود کو کتنا بھی مضبوط کر لو حیا، مردوں کے آگے نہیں چل سکتی۔ تمہاری عورت کا سائبان ہمیشہ مرد ہی ہوتا ہے، ہمارا تو کوئی سائبان نہیں ہے۔ آج اسی لیے انس شاہ میں اتنی ہمت ہوئی کہ وہ مجھ سے زبردستی یہ سب۔ وہ سوچتے ہوئے پھر سے رونے لگی۔ باہر سب کے آنے کی آوازوں کو سن کر اس نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی سسکیوں کی آوازوں کو روکا تھا، ورنہ اس کا دل کر رہا تھا وہ اونچی اونچی روئے۔ آج مجھے نفرت محسوس ہو رہی ہے عاقب شاہ آپ سے، جو باپ کہلانے کے لائق نہیں ہے۔ دوسرا شخص جو میرا مجازی خدا بن گیا وہ بھی میرے لیے قابل نفرت ہے۔ دو مرد جو عورت کی زندگی کا حاصل ہوتے ہیں، آج ان دونوں رشتوں سے نفرت محسوس ہو رہی ہے مجھے۔ وہ سوچتے ہوئے رو رہی تھی، یہ تو کبھی بھی نہیں سوچا تھا، یہ رشتے کیوں روٹ گئے ہم سے، کیوں نہ باپ کا پیار ملا، اور جس رشتے کے لیے دل میں احساس تھے آج وہ انس شاہ نے خود سے منسوب کر کے وہ بھی چھین لی ہے۔ اپنی انا کی نظر کر دیا مجھے، بس اس کی تھی۔ پھر اپنا چہرہ تکیے میں دیے روتے روتے نیند کی وادیوں میں اتار دی گئی۔ حیا نہیں آئی؟ اماں بھی سب بیٹھے تھے کھانا کھانے کے لیے تو نورین نے بیٹھتے ہوئے اماں بھی سے پوچھنے لگی، جی بیٹا وہ آئی ہے، کمرے میں ہے، وہ بول رہی تھی کہ اس نے یونیورسٹی میں کھا لیا تھا، اب نہیں بھوک اس لیے سونے لگی ہے۔ اچھا، نورین پرسوچ آواز میں بولی تھی اور پھر سب کھانا کھانے لگی۔ ماما مجھے آپ نے پری کو اجازت دی تھی کہ میں اس کے ساتھ جاؤں شادی پہ رہنے کے لیے؟ فریحہ کھانا کھاتے ہوئے آہستہ سی آواز میں اپنی ماں سے بولی تھی، جی میں نے اجازت دی ہے۔ وہ بچی اتنی منت سے بول رہی تھی، میرا دل نہیں کیا اسے نہ کرنے کو، اسی لیے میں نے ہاں کر دی۔ کیوں، کیا ہوا، تم نہیں جانا چاہتی کیا؟ ماما نہیں، اتنے دن میرا دل نہیں ہے رہنے کو، اسی لیے فریحہ چاولوں میں چمچ چلاتے ہوئے بول رہی تھی۔ کوئی بات نہیں بیٹا، 2 دن کی بات ہے، آپ کو اچھا نہ لگا تو اسی وقت فون کر دینا، میں بھجوا دوں گی کسی کو لینے کے لیے، آپ کو باقی آپ کی خود کی مرضی، آپ جانا چاہیں یا نہ۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے مطمئن کرتی ہوئی بولی تھی، جی اچھا ماما۔ فریحہ مسکرا کر سر ہلا کے تھی، میرے خود کا دل نہیں ہے تمہیں کہیں بھی بھیجنے کا، پر کیا کروں، میں چاہتی ہوں تم سب دنیا کو جانو، یہاں رہنے کے طریقے اپناؤ، کب تک میں تم لوگوں کو اپنے پروں میں چھپا چھپا کر رکھوں گی، آپ سب کو میرے بعد بھی تو اس دنیا کو فیس کرنا ہے، اسی لیے چاہتی ہوں تم چاروں اس دنیا میں رہنے کا ڈھنگ سیکھو۔ وہ دل میں سوچ رہی تھی، اپنی باتوں کو زبان پر لا کر اپنی بچیوں کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ کبھی زویا اور فریحہ کو تو کبھی زرتاشا کو دیکھتی، ان چاروں میں ان کی جان تھی، پوری دنیا تھی ان کی بیٹیاں ان کی۔ وہ اب چاہتی تھی کہ ان کی بیٹیاں اب ان کے سہارے کے بنا دنیا میں چلنا سیکھے۔ سر آپ کی بہن کی شادی ہو تو آپ چھٹیاں نہیں لیں گے؟ آفیسر اس سے پوچھنے لگا تھا، کرسی پر بیٹھے ٹانگ کے سامنے بڑی چیئر پر رکھے بد آنکھوں میں کسی معصوم کا چہرہ دیکھتے ہوئے لوبے میں سگریٹ دبائے زخمی سی مسکراہٹ لیے ہوئے تھا۔ شیر خان کچھ پتہ چلا جس کام کا میں نے تمہیں بولا تھا؟ وہ آنکھیں بند کیے ہوئے اس کی بات کا جواب دیے بنا اپنی بات بولا تھا، سر میرے آدمی وہاں پر بہت سے چکر لگا چکے پر ان کی کوئی خبر نہیں ہے، پر ایک خبر ملی ہے جو شاید آپ کے لیے خوش آئند ہو۔ شیر خان کے بولنے پر اس نے جلدی سے سگریٹ کو منہ سے نکل کر نیچے پھینکا، جو اس کو پاؤں سے مسلتے ہوئے اس کی طرح خوشگوار نظر سے دیکھ رہا تھا۔ سر خبر ملی کہ ان کے گھر والے پاکستان میں شفٹ ہو چکے ہیں اور اب شاید یہی رہیں گے، باقی میرے بندے کوشش کر رہے، جلدی ان کا پتہ بھی مل جائے گا۔ شیر خان مجھے جلدی رزلٹ چاہیے، کتنے دن سے تم ایک کام نہیں کروا رہے؟ اس کے بولنے پر شیر خان نے نظریں نیچے کر لی تھی، سر جلدی آپ کو رزلٹ دوں گا، اور وہ پرعزم سے بول کر اس کے اشارے پر کمرے سے باہر نکل گیا۔ کیوں میرے دل کے تار چھڑ کر خود مجھ سے دور چلی گئی ہو؟ آ جاؤ میرے پاس، کتنا اور تڑپانا باقی ہے؟ وہ سوچوں میں اس معصوم حسینہ سے مخاطب تھا، اس دفعہ مل جاؤ، ساری دنیا سے چھین کر تمہیں اپنی پناہوں میں لے لوں گا اور بس تمہیں میری بن کر رہنا ہے۔
आहद शाह की मासूम हसीना। वो मुस्कुराते हुए से सोचते हुए आंखों को फिर से बंद कर गया। हया उठ जाओ, शाबाश, ये दवाई खा लो, देखो तुम्हें कितना बुखार हो रहा है। नौरीन उसे रात के खाने के लिए उठाने आई थी तो हया को बुखार में देखकर डॉक्टर को बुलवा लिया था। वो अब उसे चेकअप करके दवाई दे गए थे। अम्मा जानी, मुझसे नहीं खानी चाहिए ये। उठकर बैठते हुए उनकी गोद में सर रख कर फिर लेट गई थी। हया, खाओगी नहीं तो ठीक कैसे होगी मेरा बच्चा? उसके बालों में हाथ फेरते हुए बोली थी। अम्मा जानी, हमारा कोई अपना क्यों नहीं है जो हमें इस दुनिया के बुरे लोगों से महफूज रखे, हम सब पर साया बन जाए, हमें आँच ना आने दे जैसे सबके होते हैं, बाप दादा नाना, कोई भी तो नहीं है ऐसा रिश्ता हमारा। वो बोलते हुए रो पड़ी थी। मैं तो हूँ ना आपके पास, अल्लाह के बाद आप सबकी हिफाजत करने के लिए। वो हया की बातों से उनके अंदर कुछ टूटा था, पर फिर भी वो खुद को संभल कर बोलती, उसके माथे पर प्यार किया था। अम्मा जानी, आप शादी कर लें, कोई हमारा भी अपना और मुहाफिज होगा जो हम सबको सारे बुरे लोगों से प्रोटेक्ट करेगा। हया, बस करो बातें, मुझे लग रहा है बुखार तुम पर कुछ ज़्यादा ही असर कर गया। उठो, शाबाश, ये दवाई खाओ और फिर आराम करो, कल यूनिवर्सिटी भी जाना है। उसकी बातों को गोल करके उसे दवाई खिलाते हुए बोली थी। अम्मा जानी, ठीक है, दवाई खा लूँगी, पर कल नहीं जा रही मैं यूनिवर्सिटी, प्लीज़। वो मुँह बसोर कर दवाई खाते हुए बोलती, उनको हंसने पर मजबूर कर गई थी। ठीक है, मत जाना। वो उसे दोबारा बिस्तर पर लेट कर उस पर कंबल दिए हुए उसके माथे पर हाथ रख कर बुखार चेक करके उसे सोते हुए देखकर बाहर निकल गई थी। ऐसा तो कभी भी नहीं बोलती, पता नहीं इस लड़की को क्या हो गया है। आजकल हया की बातें नूरीन को परेशान कर रही थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही क्या करूँ मैं। अल्लाह प्लीज़ मुझे कोई रास्ता दिखा दे, मेरे बच्चों की हिफाजत करें। वो अल्लाह से दिल में मुखातिब थी। परी, आज कॉलेज जाने को कोई इरादा नहीं है क्या? जैन ने सुबह सुबह परी को घर में घूमते हुए देखकर पूछा था। नहीं अब्बू, आज से कॉलेज से छुट्टियाँ। आज हम आपको हल्दी लगाएंगे और आज ढोलकी भी रखेंगे, मज़ा आएगा बहुत। परी खुश होते हुए बोली थी। तुम तो सारे प्रोग्राम बनाकर बैठी हो। मिस परी जैनी किचन में खड़ी खुद के लिए चाय बना रही थी। आपके सर में दर्द हो रहा है क्या? वो जहनी को अपना सर दबाते हुए देखकर बोली थी। हाँ, पता नहीं कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा हेडेक शुरू हो गई है, जा ही नहीं रही। जैनी सर पर हाथ रख कर बोली थी। शादी तो सर पर है, इसकी परेशानी होगी। अलीशा शाह जो किचन में खड़ी थी जैनी के साथ, वो बोली। नहीं चाची, ऐसी बात नहीं है, बस वैसे ही। वो मुंह नीचे किए लब दांतों से दबाते हुए बोली थी। कोई बात नहीं बच्चे, तुम जाओ आराम करो, मैं चाय तुम्हारे कमरे में भेज देती। वो उसे किचन से बाहर भेजते हुए बोली थी। अलीशा शाह बहुत नरम दिल और मिलनसार औरत थी, पर दूसरी तरफ उनके दोनों बच्चे ज़ैदी अपनी हर बात मनवाने वाले थे। परी भी जैनी के साथ उसके कमरे में चली गई थी। जैनी, आपो प्लेटों में आपका सर दबा देती हूँ, वो उसे प्यार से बोली थी। जैनी उसकी बात पर मुस्कुरा दी थी, पर सर दबाने के लिए ना कर दिया था। जाओ शाबाश, तैयारी करो रात की, जाओ, उसके गाल थपथपा कर बोली थी। परी भी उनको मुस्कुराते हुए देख कर बाहर निकल गई थी। तबरेज़, आपकी बेरुखी मुझे पागल कर रही है, कैसे बर्दाश्त करूँगी मैं ये सब। वो बेड पर बैठते हुए सर को हाथों में गिरा कर बोली थी। क्यों खुद से बेगाना कर दिया मुझे? मैं तो आपकी मोहब्बत थी ना, तो फिर क्यों हमारे रिश्ते में गलतफहमियाँ पैदा हो गई हैं? वो सोचते हुए दिल में तबरेज़ से बोल रही थी। मैं ख़बा को तो माफ़ कर सकती हूँ, पर आपको कभी नहीं। जितनी मैं अज़ियत में हूँ इस वक्त, वो आप सोच भी नहीं सकते। खुद से बोलते हुए अपनी आंखों में आए आंसू को हाथ की पुश से साफ करने लगी। हेलो हया, कहाँ हो? मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ, आज आई क्यों नहीं हो? जोहा क्लास में बैठी हया का इंतज़ार कर रही थी, पर वो अभी तक नहीं आई, इसीलिए अब उसे फ़ोन करके पूछ रही थी। क्यों, एक दिन में ऐसा क्या हो गया कि तुम्हें बुखार हो गया हया? झूठ मत बोलो, सच्ची सच्ची बताओ, क्यों नहीं आई? हया का जवाब सुनकर जोहा उससे बोली थी। पीछे बैठा अंसा हया का नाम सुनकर पूरी तरह से उसकी बातों पर मुतवज्जो था। अच्छा ठीक है, फिर तुम अपना ध्यान रखना, मैं कल तुम्हें लेने आऊँगी और तुम्हें कल पार्टी में ज़रूर आना है, समझी? कल कोई बहाना नहीं चलेगा। हाँ हाँ, जोहा हया की बात सुनकर हंसते हुए फ़ोन बंद कर गई थी। हया क्यों नहीं आई? अंश शाह तजस्सुस उसके हाथों मजबूर होकर जोहा से पूछने लगा। उसकी तबीयत नहीं ठीक, इसी वजह से आज नहीं आई। क्यों, आपको कोई मसला है? जोहा उसे जवाब देते हुए आईब्रो उठाकर बोली थी। मुझे क्या मसला होगा, बस वैसे ही पूछा है। क्लास फेलो है मेरी, इसीलिए वो उसे जवाब देते हुए वापस अपनी जगह पर मुड़ गया था। अमन शाह को देखकर अंश के चेहरे पर एक कमीनी सी मुस्कुराहट आई थी, पर वो जल्दी उसे चबा गया था। तुम क्या जानो अमन शाह, वो अब तुम्हें कभी भी नहीं मिल सकती। वो सोचते हुए अमन की तरफ देख रहा था जो बेचैन सा लग रहा था।
وہ ہو تو میری جانا کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، لگتا ہے دیدار کرنے جانا ہی پڑے گا، بہت جلد آ رہا تمہارے پاس انشا۔ وہ حیا کو سوچتے ہوئے اس کو میسج کرنے لگا، پھر کچھ سوچتے ہوئے موبائل پھر سے جیب میں رکھ لیا۔ آج فریحہ اکیلے کالج آئی تھی، آج پری نے کالج سے چھٹی کی تھی، اسی لیے وہ اکیلے ہی بیزار اور بور ہوتے ہوئے سارے لیکچر لے رہی تھی۔ یہ کس کا فون ہے؟ فریحہ اپنے موبائل پر کسی انجانے نمبر سے کال آتے دیکھ کر بولی تھی۔ ہیلو، السلام علیکم۔ فریحہ کے بولنے پر مقابل کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ مس فریحہ؟ دوسری طرف کی آواز سن کر فریحہ کے ماتھے پر غصے سے بل پڑے تھے۔ آپ نے کیوں کال کیا مجھے؟ فریحہ خود کے غصے کو کنٹرول کر کے بولی تھی۔ زہر نصیب، آپ مجھے میری آواز سے پہچان گئی ہیں؟ دوسری طرف کی بات سن کر فریحہ نے غصے سے لب بھینچے تھے، پر بولی کچھ نہیں تھی۔ میں بس یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے آپ سے ملنا ہے۔ آج تھوڑی دیر تک میں پہنچ رہا ہوں آپ کے کالج کے باہر، آپ مجھے باہر ملیے۔ حاضر کی بات سن کر فریحہ دل کیا اس کے سامنے آئے تو وہ اس کا منہ توڑ دے، پر مجھے آپ سے ملنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، اس لیے مجھ سے دور رہیں تو آپ کے لیے اچھا ہوگا، سمجھے؟ اب وہ غصے سے بولتے ہوئے فون رکھ چکی تھی۔ حاضر کی کال پھر سے آنے لگی تھی، پر فریحہ نے فون بند کر دیا۔ سمجھ کر رکھا ہے مجھے، میں ملوں گی اس سے، غصے سے بولتی ہوئے اپنی کلاس کی طرف چلی گئی تھی۔ ڈیم، ٹھیک ہے مت ملو، میں خود ہی ملوں گا تمہیں، بہت اکڑ رہی ہو نا تم، خود سیدھا کروں گا تمہیں۔ وہ غصے سے اسٹیئرنگ پر ہاتھ مار کر بولا تھا۔ اب تم نے میرے غصے کو خود ہی ہوا دی ہے مس فریحہ، اب انجام کے لیے بھی تیار رہنا۔ اس کی آنکھیں لال انگارہ ہو رہی تھی، تمہیں غصے کی وجہ سے وہ خود کے سر کو سیٹ کی پشت پر رکھ کر خود کو ریلیکس کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ حیا، طبیعت ٹھیک ہے اب آپ کی؟ نورین حیا کو کھانا کھاتے ہوئے دیکھ کر بولی تھی، جو کھانے کا نام کر رہی تھی۔ ابھی تک کھایا کچھ نہیں تھا۔ جی ماما، آگے سے ٹھیک ہے طبیعت، وہ بامشکل ہنس کر بولی تھی۔ چلو تم دونوں کھا لیا تو سب چیزیں اٹھاؤ اور کچن میں رکھ کر آؤ اور اپنے اپنے کمروں میں جاؤ۔ نورین زرتاشا اور زویا کو بولتے ہوئے اٹھی تھی۔ اور فریحہ، آپ میرے لیے ایک کپ چائے بنا کر میرے روم میں بھجوا دو۔ حیا، شاباش، آپ بھی جاؤ اور آرام کرو، میں لائبریری میں ہوں، تھوڑا سا کام کر لوں۔ ان سب کو بولتے ہوئے اوپر اسٹڈی میں چلی گئی تھی۔ فری پلیز ایک کپ میرے لیے بھی، وہ جاتی ہوئی فریحہ کو بولی تھی۔ فریحہ مسکرا کر سر ہلاتے ہوئے چلی گئی تھی۔ اتنی رات ہو گئی، نیند ہی نہیں آ رہی، بھوک بھی لگ رہی ہے، کیوں نہ کچھ کھا ہی لوں؟ پری سوچتے ہوئے اپنا کمفرٹ پیچھے کرتے ہوئے اپنے بستر سے باہر نکلتی کچن کی طرف گئی۔ اس وقت کچن میں کون ہو سکتا ہے؟ کچن کی طرف جاتے ہوئے دیکھ تو کچن کی لائٹ آن تھی۔ اندر جا کر دیکھتی ہوں شاید زینی آپو ہوں، مجھے بھی کچھ بنا دے گی کھانے کے لیے، وہ اندر داخل ہوتے ہوئے بولی تھی۔ پر اندر کا منظر دیکھ کر اس کی سانسیں رکنے لگی تھی۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ آج تو زندہ نہیں چھوڑیں گے، اس دن کا بدلہ تو ضرور لیں گے۔ چل پری، بھاگ چل یہاں سے۔ پری عالی شان کو کچن میں دیکھ کر اپنے قدم واپس موڑ لیے۔ پری وش، واپس آؤ۔ علی کی روبدار آواز سے پری کے قدم وہی جم گئے تھے۔ جی وہ اپنے لب کاٹتے ہوئے اس کی طرف منہ کر کے بولی تھی۔ مجھے دیکھ کر واپس کیوں جا رہی تھی؟ وہ اپنی کافی ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولتا اس کی طرف قدم بڑھانے لگا۔ آج تو پکا گلا دبا دے گا یہ کھڑوس انسان، اللہ جی آج بچا لیں، آئندہ ان سے کبھی پنگا نہیں لوں گی، وہ دل میں بولتی اسے اپنی طرف بڑھتے ہوئے دیکھ کر پیچھے قدم لے رہی تھی۔ کچھ پوچھ رہا ہوں تم سے، وہ آہستہ آواز میں دان پیستے ہوئے گھر آیا تھا۔ پری بھاگ، آج تو اس میں پکا جن آ چکا ہے، بھاگ ورنہ آج تو تیرا قتل پکا۔ وہ علی کو غصے میں دیکھ کر وہاں سے بھاگنے لگی۔ کہاں بھاگ رہی ہو؟ ہاں، تمہیں لگتا ہے تم مجھ سے بھاگ سکتی ہو؟ اس سے پہلے کہ وہ وہاں سے بھاگتی، علی نے اس کا ہاتھ کھینچ کر اسے دیوار کے ساتھ لگایا تھا۔ سوری علی بھائی، آئندہ آپ کو کبھی بھی تنگ نہیں کروں گی، پکا پکا پرومس، اسے اپنے قریب دیکھ کر بولی تھی۔ میں نے تمہیں پہلے بھی سمجھایا تھا کہ میں تمہارا بھائی نہیں ہوں، اس لیے مجھے بھائی مت بولا کر، اتنی سی بات تمہاری عقل میں کیوں نہیں بیٹھتی؟ وہ غصے سے اپنی بات چبا چبا کر بولا تھا۔ سوری، آئندہ نہیں بولوں گی، اب جانے دے مجھے، ڈر کی وجہ سے اسے بولا بھی نہیں جا رہا تھا، ہم آئندہ دھیان رکھنا، وہ اس کے چہرے پر آئی لٹ کو پیچھے کرتے ہوئے بولا تھا۔ ہاں، کس لیے آئی تھی تم یہاں کچن میں؟ اس کے چہرے کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ ڈری ہوئی پری اسے اچھی لگ رہی تھی، اور وہ مجھے بھوک لگی تھی اس لیے کچھ کھانے کے لیے آئی تھی، پر اب بھوک نہیں ہے، وہ لب کاٹتے ہوئے بولے تھی۔ کیوں، اب کیوں نہیں ہے بھوک؟ وہ اپنے ہاتھوں کی انگلیوں سے اس کے ہونٹوں کو دانتوں سے آزاد کرتے ہوئے نام میں سر ہلا رہا تھا۔ پلیز مجھے جانے دے، میرا سانس بند ہو جائے گا ورنہ علی کی حرکتوں سے پریوش کو
اپنی جان جاتے ہوئے محسوس ہو رہی تھی۔ پری جلدی تمہیں اپنے نام کرنے والا ہوں، میں اسی لیے جب حاضر ادا تم سے میرے بارے میں پوچھے تو تم ان کو ہاں میں جواب دو گی۔ وہ اس کے ہونٹوں پر اپنی انگلی رکھتے ہوئے اپنا ماتھا اس کے ماتھے سے جوڑ کر بولا تھا، اگر تم نے نہ کرنے کی کوشش کی تو تمہاری جان میں خود اپنے ہاتھوں سے لے لوں گا۔ بات کرتے کرتے وہ اپنے ہاتھوں کو اس کی گردن پر رکھ کر بولا تھا۔ پری کی خوف سے آنکھیں پھیل گئی تھی۔ علی صفاقی سے مسکراتے ہوئے پری کو دیکھتے ہوئے اپنا کافی کا مگ اٹھا کر باہر نکل گیا۔ پیچھے پری کو لگا اس کی جان ہوا ہو گئی ہو۔ ہائے اللہ، میں اس کے ساتھ شادی، میں تو دونوں صورتوں میں ماری جاؤں گی، یہ تو دونوں صورتوں میں مجھے جنت میں بھیج کر رہے گا۔ اللہ جی کہاں پھنسا دیا، اب تو بھوک میں مر گئی۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے کچن سے باہر نکل کر اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ حیا یہ لو، میں ماما کو دینے جا رہی ہوں چائے، یہ پی کر تم جا کر آرام کرو۔ فریحہ اسے چائے دیتے ہوئے خود اوپر اسٹڈی روم میں چلے گئی۔ عادل پلیز ہم میٹنگ کے بارے میں بات کریں تو ٹھیک ہے، ورنہ میں فون رکھنے لگی ہوں۔ عادل کی بات سن کر نورین غصے سے بولی تھی، نورین آپ کیوں نہیں میری بات سمجھنے کی کوشش کر رہی؟ آپ ایک دفعہ اپنی بیٹیوں سے بات کرنے کی کوشش تو کریں، وہ مان جائیں گی، شادی کوئی اتنا بڑا ایشو تو نہیں ہے۔ عادل شادی سچ میں اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، پر میری اور آپ کی شادی ایک بہت بڑا ایشو ہے۔ آپ بھی جوان بیٹے کے باپ ہیں اور میں بھی 4 جوان بیٹیوں کی ماں ہوں۔ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ نورین بیزار سے لہجے میں بولی تھی، ان کی شادی کے بعد بھی تو آپ کو کسی سہارے کی ضرورت ہوگی، اور ویسے بھی سلال کو کوئی اعتراض نہیں ہے، مجھے نہیں لگتا آپ کی بچیوں کو بھی کوئی اعتراض ہوگا۔ عادل ہم بعد میں اس بارے میں بات کریں گے، میٹنگ کی بات بھی صبح کر لیں گے۔ وہ ان کو بولتے ہوئے دوسری طرف کی ہوئی کوئی بھی بات سنے بنا فون بند کر گئی۔ تھک کر اپنا سر صوفے کی پشت پر رکھا آنکھوں کو بند کر گئی تھی۔ سب سوچتے ہوئے آنسو بختیاری آنکھوں سے نکلنے لگے تھے۔ فریحہ جو باہر کھڑی ان کی باتوں کو سن رہی تھی، اندر آ کر ٹیبل پر کپ رکھ کر اپنی ماں کو دیکھنے لگی۔ نورین نے اپنے گھٹنوں پر کسی کے ہاتھ کو محسوس کیا تو جلدی اپنی آنکھوں کو کھول کر دیکھا۔ فریحہ کو دیکھ کر انہوں نے اپنے آنسو کو صاف کر کے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، جو اب اپنا سر ان کی گود میں رکھ کر زمین میں بیٹھی ہوئی تھی۔ کیا ہوا ہے میری جان کو؟ وہ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی تھی۔ ماما آپ عادل انکل کی بات مان جائیں پلیز، بامشکل اٹک اٹک کر بولی تھی۔ فریحہ یہ کیسی باتیں کر رہی ہو تم؟ فریحہ کی بات سے نورین کا اس کے بالوں پر چلاتا ہاتھ رک گیا تھا۔ ماما میں ٹھیک بول رہی ہوں، آپ کو اپنی زندگی کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے۔ وہ اپنا سر اٹھا کر ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ فریحہ جاؤ اپنے روم میں۔ اسی وقت وہ غصے سے اسے ہاتھ کے اشارے سے بولی تھی، پر ماما پلیز میری بات تو سن، میں نے کہا جاؤ اسی وقت۔ وہ غصے سے چلا کر اس کی بات کو بیچ میں ہی کاٹتے ہوئے بولی تھی، ٹھیک ہے ماما میں جا رہی ہوں، پر آپ کو عادل انکل کے حق میں ہی فیصلہ دینا ہوگا۔ وہ آنسو بھری آنکھوں سے بولتے ہوئے وہاں سے چلی گئی تھی۔ نورین نے بے بسی سے اپنا سر ہاتھوں میں گرا لیا تھا۔ کیسے سمجھاؤں میں سب کو کہ میری زندگی میں اب کسی کے لیے اب کوئی جگہ نہیں ہے۔ حیا اپنی چائے لے کر باہر لان میں آ گئی تھی۔ بنا کسی شال اور جرسی کے دسمبر کی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھی۔ حیا کو ٹھنڈی ہوا سکون دے رہی تھی۔ وہ آنکھیں بند کر کے لان میں بڑے بینچ پر بیٹھ گئی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ چائے کے سپ لیتے ہوئے اپنے آر پار ہوتے ہوئے محسوس کرتے ہوئے مسکرائی تھی۔ دور کھڑا وجود اسے بنا اپنی پلکوں کو جھپکنے دیکھ رہا تھا۔ اس وقت اسے حیا کی مسکراہٹ دنیا کی سب سے زیادہ خوبصورت چیز لگ رہی تھی۔ مسکراتے ہوئے حیا نے اپنی آنکھوں کو بند کر کے اپنی چائے کو بینچ پر رکھتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو ہوا میں پھیلایا تھا۔ انس شاہ اپنے ہاتھ اپنی جیبوں میں ڈالے کھڑا اس کی حرکتوں کو پوری دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ اسے اس وقت وہ اپنی دنیا میں کھوئی ہوئی کوئی بچی سی لگ رہی تھی، جو انس شاہ کے دل پر قابض ہوتے ہوئے محسوس ہو رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ اپنے قدم اٹھاتے ہوئے آیا اور اس کے پاس بینچ میں خالی جگہ پر بیٹھ گیا۔ پاس پڑی اس کی چائے کا کپ اٹھ کر اپنے ہونٹوں سے لگا لیا اور پوری دلچسپی سے اسے دیکھتے ہوئے چائے کے سپ لینے لگا۔ دسمبر کی سرد ہوائیں اور دوسرے ہاتھ میں چائے۔ واللہ واللہ حیا تم تو شاعر ہوتی جا رہی ہو، اونچی آواز میں خود سے ہی بولی تھی۔ ہاں، حیا کی بات سے بے ساختہ ہنس کا قہقہ گونجا تھا۔ وہ چائے کو بینچ پر رکھتے ہوئے ہنس رہا تھا۔ حیا پلیز شاعرہ ابھی تمہارے شعر سن کر توبہ کر رہے ہوں گے، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ ہنس کو دیکھ کر غصے سے گھر آئی تھی۔ اوپر سے ہنس کا اس پر ہنسنا اسے مزید غصہ دلا گیا تھا۔ ہنس دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ اسی وقت وہ اسے ہنستے دیکھ کر غصے سے بول رہی تھی۔ انس کے ہنستے ہوئے چپ ہوتا اس کی طرف بڑھا تھا۔ حیا کی بات سے انس کو غصہ آ گیا تھا۔ اس نے غصے سے اس کا منہ دبوچ لیا۔ کتنی دفعہ بتاؤں میرے ساتھ بکواس مت کیا کرو۔
वो गुस्से से उसके चेहरे को दबोचे हुए बोला था, छोड़ो अंश मुझे, कैसा प्यार है ये तुम्हारा। वो अपने दोनों हाथों से उसे अपना चेहरा छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। प्यार तुमसे? किसने कहा कि मुझे तुमसे प्यार है? उसे झटके से छोड़ते हुए बोला जो बेंच पर गिरी थी। वो उस पर झुकते हुए बोल रहा था, मेरी नज़र में तुम सिर्फ मेरी अना का मसला थी। प्यार तो मैं सिर्फ अपनी मांग से आनिया शाह से करता हूँ। उसे जताते हुए उसकी आंखों में देखकर बोलता हया को मुंजमद कर गया था। अब तुम सिर्फ मेरी अंशा की मलकियत हो। तुम पर सिर्फ मेरा हक है। तुम चाहो या ना चाहो सिर्फ मेरा ही रहना है। वो उस पर झुका उसे बालों से पकड़ कर बोला था। हया को लग रहा था कि जैसे वो तपते सहराओं की मुसाफत पर हो। वो अंश की तरफ हैरान नज़रों से देख रही थी जो उसे पल में बेमौल कर चुका था। उसने अंश से खुद को छुड़वाने की कोशिश नहीं की थी। एक आंसू बेख्तियारी उसकी आंखों से निकल आया था जिसे वो बेदर्दी से साफ करते हुए हंसती थी। अंशा, तुम्हारी मलकियत बनने से बेहतर है मैं खुद को ख़त्म कर लूँ। वह हंसते हुए आखिर में एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोलती उसे अंदर से हिला गई थी। जाना, ऐसा सोचना भी मत। खुद को थोड़ा सा भी नुकसान पहुँचाया जो तो तुम्हारे पीछे रह जाएंगे ना, उनको भी मैं जीने लायक नहीं छोड़ूंगा। ये वादा है अंशा का तुमसे, इसीलिए खुद को नुकसान पहुँचाने से पहले 100 दफ़ा सोचना। सुना तुमने? वो उसे कमर से पकड़कर अपने करीब करके उसके कान में सरगोशी कर रहा था। फिर आहिस्ता से उसके कान के लू को अपने लबों से काटते हुए हया को कांपने पर मजबूर कर गया था। छोड़ो मुझे अंशा। उसे खुद से पीछे धकेलते हुए रो रही थी। उसने रोती हुई हया को खुद में बींच लिया था और उसे जोर से हक किए उसके बालों पर लब रखे उसे अपने होने का एहसास दिला रहा था। दूर रहो मुझसे अंश, प्लीज़ छोड़ दो मुझे। तुम्हें तुम्हारी अना की तस्कीन चाहिए ना, पूरी यूनिवर्सिटी में मैं तुम्हारे कदमों में बैठकर माफ़ी मांग लूँगी, पर मुझे छोड़ दो, मुझे तलाक दे दो। वो रोते हुए उससे बोल रही थी, मैं जान ले लूँगा तुम्हारी हया अगर तुमने फिर से ये लफ्ज़ अपनी ज़ुबान से निकाला तो। सुन लो तुम और अपने जहन में बिठा भी लो, यू आर माइन, ओनली माइन। उसे अपने रूबरू करते हुए उसकी आंखों में देखकर बोला था, इसलिए अब सिर्फ सोचों में और दिल में ही मुझे रखो। ओके माय स्वीट हार्ट। उसके गाल थपथपा कर बोला था, अंदर जाओ जल्दी हया, बाहर बहुत सर्दी है। वो सर्द लहजे में बोला था, और हाँ, सुबह ज़रूर आना, मैंने पार्टी में तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। अगर ना आई तो खुद तुम्हें लेने आ जाऊँगा। ओके माई जाना। वो इसे देखते हुए उल्टे कदम लेटते हुए बोलता वहाँ से चला गया था। हया रोते हुए अंदर की तरफ बढ़ गई थी। हया रूम में आई तो वहाँ उसके बेड पर एक शॉपिंग बैग पड़ा हुआ था। वो अभी उसकी तरफ बढ़ी थी कि उसके मोबाइल पर मैसेज की बिप हुई। हया सुबह यही पहन कर आना और साथ में एक आंख मारता हुआ इमोजी था। हया ने बेबसी से बैठते हुए अपना सर अपने हाथों में गिरा लिया। अंशा, अगर मुझे अपनों की फिक्र ना होती तो मैं तुम्हें बताती कि हया कौन है। वो गुस्से से बोलते हुए बेड पर पड़े शॉपिंग बैग को उठाकर नीचे फेंकते हुए बोली थी, क्या हो गया अली तुम्हें? क्यों वो बेवकूफ़ लड़की तुम्हारे दिल पर काबिज़ होती जा रही है? आलीशान अपनी कमरे की बालकनी में खड़ा एक हाथ में कॉफ़ी लिए उसे पी रहा था। वो खुद से ही मुस्कुराया जा रहा था। उसकी बातों को सोचकर मुझे पसंद भी आया तो कौन बेवकूफ़ मेरी फीलिंग को सारी ज़िंदगी नहीं समझ पाएगी। हाय अल्लाह जी, ये बंदा मुस्कुराता तो भी है। वो आलीशान को देख कर बोली थी। परी को नींद ही नहीं आ रही थी, इसीलिए वो भी अपनी बालकनी में आई थी। कितना खूबसूरत है, काश इसके डिम्पल को हाथ लगा सकती। वो अपने चेहरे के नीचे हाथ रखकर उसे मुस्कुराते हुए देख रही थी। परी, क्या सोच रही हो तुम? वो भी इस खड़ूस के बारे में? अस्तगफिरुल्लाह, ये जिन तो मेरे हवासों पर सवार हो रहा है। कहीं जादू वादू तो नहीं कर दिया इसने? इतनी रात को कैसे पूरा सरासर मुस्कुरा भी रहा है। तभी आली की नज़र भी उस पर पड़ी थी। उसने परी को घूर कर देखा था और इशारे से अंदर जाने का बोला। परी मुंह बनाती हुए उसे अंदर आंखें देखते हुए अंदर की तरफ बढ़ गई। पीछे आली उसकी हरकत पर मुस्कुरा दिया था। वो हमेशा उसके सामने ऐसे ही रहता था, सख्त तरीन, पर दिल में इस बेवकूफ़ को बसा कर बैठा था। मेरी बेवकूफ़ परी मुस्कुराते हुए खुद से बोलता, कॉफ़ी का आखिरी सिप लेता अंदर रूम की तरफ चला गया। तबरेज़, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। आप जैनी के साथ कैसे शादी कर सकते हैं? तबरेज़, जो अपने रूम में अपनी फ़ाइलों को देख रहा था, खबा के बोलने पर सर उठाकर उसे देखने लगा। क्या बकवास कर रही हो तुम? हिम्मत भी कैसे हुई इस बकवास की तुम्हारी? वो अपनी फ़ाइलों को टेबल पर रखते हुए गुस्से से कराया था। मैं आपसे प्यार करती हूँ। सुना आपने? बहुत कोशिश की आप दोनों को अलग करने की, पर अब फिर भी इसी से शादी कर रहे हैं। मुझे लगा आप ना कर देंगे, पर फिर भी आप उससे ही अपना रहे हैं। मैं क्यों तबरेज़, क्यों नहीं समझ पा रहे मेरी मोहब्बत को?
وہ دبی آواز میں چیخی تھی اس پر۔ یہ اوقات ہے تمہاری میری نظر میں ہے، تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی ہم دونوں کے درمیان غلط فہمیاں ڈالنے کی؟ وہ اس کے چہرے پر تھپڑ مار کر بولا تھا۔ خبا اپنے چہرے پر ہاتھ رکھ کر بس اسے دیکھ رہی تھی۔ تم نے مجھے تھپڑ مارا؟ یہ تمہاری بھول ہے تبریز شاہ کے زینی کو میں تمہارا ہونے دوں گی۔ سنا تم نے؟ وہ نفرت کرتی ہیں تم سے، اور اس نفرت کی وجہ بھی تم خود ہی ہو۔ وہ زہریلی سی مسکراہٹ لیے اسے بولتی ہوئی باہر نکل گئی تھی۔ باہر کھڑی زینی اس کی باتیں سن رہی تھی۔ خبا کو باہر نکلتے دیکھ کر جلدی سے اپنے کمرے میں بند ہو گئی تھی۔ اتنی بے اعتباری تبریز کے کسی کی باتوں میں آ کر آپ اپنی محبت تک کو بھول گئے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ آپ نے مجھ پر شک کیا کہ بچپن سے میرے دل کی گہرائیوں میں صرف آپ کا نام ہے، پھر بھی کیوں؟ وہ روتے ہوئے بولی تھی۔ دوسری طرف تبریز کا دل کر رہا تھا وہ خبا کے جان لے رہے۔ کیسے شک کر سکتا ہوں میں اپنی محبت پر؟ ڈہم! وہ غصے سے دیوار پر مکہ مارتے ہوئے بولا تھا۔ فریحہ آج کالج نہیں گئی تھی، اس لیے آج نماز پڑھ کر سو گئی تھی۔ فون کی بیل پر سوئے ہوئے نیند میں بمشکل موبائل کو ڈھونڈ کر کان سے لگایا تھا۔ ہیلو فری، آج تیار رہنا، میں آؤں گی تمہیں لینے کے لیے۔ پری جلدی سے فریحہ سے بولتے ہوئے حاضر کو موبائل دیتی۔ خانہ شاہ پری کی ماما کی آواز دینے پر ان کے پاس جلدی سے چلے گئی۔ پری کو پتہ تھا فریحہ نہ کرے گی، اس لیے اسے مطلب کی بات بولتی بنا فون کو بند کیے وہاں سے جا چکی تھی۔ پری انسان سلام لیتا ہے، پہلے کوئی حال چال پوچھتا ہے، پھر اپنی بات بولتا ہے، وہ نیند کی خماری میں بولی تھی۔ دوسری طرف حاضر اس کی بات پر مسکرایا تھا پر بولا کچھ نہیں۔ اور دوسری بات، جانا میں نہیں آ رہی آج، اس لیے اپنے خڑوس بھائی کو لے کر میرے سر پر مت آنا۔ کل حیا کے ساتھ آ جاؤں گی اور بارات کے بعد واپسی ہوگی میری۔ وہ نیند میں ہی آنکھوں کو بند کیے ہوئے بول رہی تھی۔ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ آپ آ رہی ہیں، سنائی نہیں دیا تھا آپ کو؟ حاضر اس کی بات پر غصے سے سرد لہجے میں بولتا فریحہ کو آنکھیں کھولنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ہاؤ ڈیئر یو ٹاک ٹو می ان دس ٹون، وہ اپنے انگلش ایکسنٹ میں بولی تھی۔ فریحہ کے اس طرح بولنے سے حاضر کی مسکراہٹ گہرے ہوئی تھی۔ جلدی بتاؤں گا کہ کیسے ہوئی مجھ میں ہمت ایسے بات کرنے کی، اسی لیے جلدی اٹھ جاؤ اور تیاری کرو، ہم لینے آ رہے ہیں تم کو۔ نہ آئی تو پھر کل میرے گھر والے تمہارے گھر ہوں گے۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کی بات سننے بنا فون بند کر چکا تھا۔ فریحہ اس کی بات سمجھتے ہوئے جھنجھلاہٹ کا شکار ہو گئی تھی۔ جتنا دور رہنے کی کوشش کر رہی ہوں اتنا ہی تم مجھ پر سوار ہونے کی کوشش کر رہے ہو۔ کیوں مجھے برباد کرنا چاہتے ہو؟ وہ آنکھیں بند کیے تصور میں اسے باتیں کرتے ہوئے بول رہی تھی۔ میرے دل میں مت آؤ حاضر شاہ، جب ہمیں جانو گے تو تم بھی بابا کی طرح ہمیں چھوڑ کر سب چھوڑ جاتے ہیں۔ ہمیں بابا نہیں ہو سکے تو تم کہاں سے ہمارے ہوگے؟ نہیں آنے دوں گی تم کو اپنے دل میں، میرے دل میں کوئی بھی نہیں آ سکتا۔ وہ پورے عزم سے خود سے بولے تھے۔ میں ضرور جاؤں گی شادی میں، پر اپنے دل کو تمہاری طرف نہیں جانے دوں گی۔ وہ سوچتے ہوئے اٹھتی اپنے کپڑے لیتی فریش ہونے کے لیے چلی گئی تھی۔ ایک دفعہ جو سب تمہیں اپنا لیں گے اور بہت جلد تم یہاں پورے حق سے میرے پاس ہوگی۔ میری محبت تمہیں اپنا بنا لے گی، وعدہ ہی ہے میرا تم سے۔ مسکراتے ہوئے موبائل کو جیب میں ڈال کر بولا تھا۔ دونوں خود سے وعدے کر رہے تھے پر قسمت ان کے لیے کیا فیصلہ کرنے والی تھی یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ حیا آپ اٹھ جائیں، ماما بول رہی ہیں کہ آج ہمیں آپ اسکول چھوڑ کر آؤ گی۔ تم دونوں کا اسکول کب ختم ہوگا؟ روز مجھے تنگ کرنے آ جاتی ہوں، آج تو سونے دیتی مجھے، کتنے دن بعد سکون سے سوئی تھی۔ وہ جھنجھلاتے ہوئے بولی تھی۔ ابو یہ کس کے کپڑے ہیں؟ زویا نیچے سے شاپنگ بیگ اٹھ کر بولی جو رات کو انس رکھ کر گیا تھا۔ زویا چھوڑو اسے، تم جاؤ، میں بس 10 منٹ میں آ رہی ہوں۔ وہ زویا کے بولنے پر جلدی سے اسے شاپنگ بیگ لے کر اسے باہر بھجتے ہوئے بولی تھی۔ کیا مصیبت ہے انس شاہ، جہنم بنا دی ہے تم نے میری زندگی۔ رات کا سارا واقعہ یاد کر کے وہ رونے والی ہو چکی تھی۔ حیا آپو آ بھی جائیں، زرتاشا کی آواز سن کر جلدی سے منہ دھو کر نیچے چلی گئی تھی۔ حیا آپو آپ ہمیں آج لینے بھی آئیں گی نا؟ ماما بول رہی تھی، زرتاشا باہر نکلتے ہوئے بولی تھی۔ حیا نے بیزار سی شکل بنائی تھی۔ زرتاشا اس کے گال پر پیار کرتے ہوئے مسکرا کر باہر نکل گئی تھی۔ سامنے کھڑے شخص نے زرتاشا کو غصے سے دیکھا تھا۔ وہ جو اپنے دھیان سے اندر بڑھنے لگی تھی، سلال کو سامنے دیکھ کر اس کا منہ کھل گیا تھا۔ زرتاشا نے پیچھے مدد کے لیے دیکھا تو حیا وہاں سے اسے چھوڑ کر جا چکی تھی اور زویا اندر چلی گئی تھی۔ زرتاشا ڈرتے ہوئے آہستہ آہستہ اپنی قدم اندر کی طرف لینے لگی۔ کیا ہے، چھوڑے مجھے۔ زرتاشا کو کھینچتے ہوئے اپنی گاڑی کے پاس لے گیا تھا۔ صبح کا وقت تھا، اسی لیے وہاں کوئی نہیں تھا، وہ بھی سردیوں کی صبح۔ خبردار، آئندہ تم نے اپنی بہن تک کو پیار کیا، جان سے جاؤ گی میرے ہاتھوں۔
वो उसका चेहरा दबोचते हुए बोल रहा था। मैं मामा और आदल अंकल को बताऊंगी आपका, आप मुझे तंग करते हैं। जरताशा उससे डर गई थी। पापा डरते डरते बोल रही थी, जरी मैं किसी से नहीं डरता हूँ। जाओ अब मेरी बात अपने जहन में रखना, जो मेरा है वो सिर्फ मेरा है, समझी। वो उसे छोड़ते हुए बोलता तब तक देखता रहा जब तक वो अंदर नहीं चलेगी। क्या मतलब हुआ इस बात का? जरी उसकी बात को सोच रही थी। दफ़ा करो लाजमी, ये बहुत बदतमीज़ है, चलो अंदर। वो सोचते हुए अंदर चले गई। जैनी मेरी बात सुनो, जो अपनी सोचों में गुम नीचे की तरफ बढ़ रही थी। तबरेज़ के बोलने पर सर उठकर उसे देखने लगी। उसे देखकर लब भींचे बिना उसकी बात का जवाब दे गई। आगे बढ़ गई। जैनी मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, प्लीज़ मेरी बात तो सुनो। तबरेज़ ने जाते हुए जैनी की कलाई पकड़कर अपने सामने की थी। छोड़िए मुझे। जैनी सुर्ख आंखों से उसे देखते हुए बोली। उसकी सुर्ख आंखें उसके रोने की गवाही दे रही थी। सिर्फ 2 मिनट मुझसे बात करनी है, प्लीज़। आज उसके लहजे में कोई गुरूर नहीं था। पर मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। आप ये हक हो चुके हैं। मैं शादी सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने वालिदैन और इस ख़ानदान की इज़्ज़त के लिए कर रही हूँ, वरना मैं आपकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। मुझसे और कोई उम्मीद मत रखिएगा। वो गुस्से से उसे अपना हाथ छुड़वाते हुए बोल रही थी। ज़ैनी, तुम बहुत ज़्यादा बोल रही हो। तबरेज़ को उसकी बातों से गुस्सा आया था। वाह! और आप जो बोले वो कुछ नहीं, मैं बोलूँ तो ज़्यादा। मिस्टर तबरेज़, आप मुझसे उम्मीद रखना छोड़ दें, क्योंकि आपके लिए मेरे दिल में अब कुछ नहीं बचा। मेरे हर एहसास को आपने खुद अपने हाथों से दफ़न किया है। मुझे बेएतबार करके दूसरों की बातों में आकर अब मेरा दिल खाली है। इसमें कोई भी एहसास आपके नाम का नहीं है। इसीलिए सोच लें आपकी महबूबा आपका इंतज़ार कर रहे होंगे। उसी से शादी कर लें। वो हंसते हुए तंजिया उसे बोली थी। ज़हनी तबरेज़ को उसकी बात पर गुस्सा आया था, इसलिए उसका हाथ उठा था, पर वो खुद को कंट्रोल कर गया था। हाथ में ही हवा में ही रह गया था। तकलीफ़ हुई मेरी बात से? और ये हाथ क्यों रोक दिया? मार लेते मुझे, ये काम भी पूरा कर लेते। वो हंसते हुए जुनूनी अंदाज में बोलते हुए तबरेज़ को खौफज़दा कर गई थी। मर गई है वो ज़ैनी जो आपसे प्यार करती थी। अब सिर्फ ये ख़ानदान की बेटी है जो सिर्फ इस ख़ानदान की इज़्ज़त के लिए आपसे शादी कर रही है। सुना आपने? छोड़े मुझे। उसे अपना हाथ छुड़वाती हुई खुद को कंट्रोल करती वापस अपने कमरे की तरफ मुड़ गई थी। पीछे तबरेज़ को लग रहा था कि उसने सब खो दिया है। अपनी मोहब्बत को बेतबार करके आज वो खाली हाथ रह गया था। तुम कहाँ जाने की तैयारी में हो? हया फरीहा के कमरे में आई तो उसे अलमारी से कपड़े निकलते हुए देखकर बोली थी। मैं परी के साथ जा रही हूँ, उसके भाई की शादी पर 2 दिन वहीं रहने का प्लान है। मामा से रिक्वेस्ट की थी परी ने, इसीलिए तैयारियां कर रही हूँ। कब तक जाना है? हया उसे बैग में कपड़े रखने में मदद देते हुए बोली थी। अभी थोड़ी देर में निकल जाऊंगी। आज तुमने भी तो जाना था ना पार्टी में, उसका क्या बना? वही सोच रही हूँ क्या करूँ, जाऊँ या ना। दिल नहीं है, पर जोहा 2 दफ़ा फ़ोन कर चुकी है। रास्ते में हया बोलते हुए बेड पर पड़े उसके सामान को उठाकर उसे देख रही थी। चली जाओ, जल्दी आ जाना, वैसे भी घर में अकेली बोर हो जाओगी। उससे अच्छा है वहाँ थोड़ी देर जोहा के साथ एंजॉय कर लेना। सोचती हूँ। चलो तुम्हारा काम हो गया ना, आओ हम नाश्ता बना दूँ। हया उसका काम पूरा होते हुए देखकर बोली थी। हया तुम बच्ची नहीं हो, अपने काम खुद भी कर लिया करो। अच्छा कर लूंगी, अभी तो बना दो। वो उसका हाथ पकड़कर उसे बाहर ले जाते हुए बोली थी। बेल हुई है, तुम किचन में जाओ, मैं दरवाजे पर देखती हूँ। बेल की आवाज़ पर वो उसे किचन में भेजते हुए बोली थी। फरीहा उसे आंखें दिखाते हुए किचन की तरफ चली गई थी। जी आप कौन? हया बाहर एक लड़की को देखकर बोली थी। हेलो हया, आपको मैं परी। वो हया के गले लगकर प्यार देते हुए ऐसे बोली थी जैसे बहुत पहले से जानती हो। आप तो बहुत खूबसूरत सी हैं। मैंने समझा पता नहीं कितनी बड़ी और सख्त सी होंगी। परी हया को देखते हुए बोले जा रही थी। मुझे लगता था मैं ही ज़्यादा बातें करती हूँ, पर मुझे क्या मालूम था कि ये मुझसे भी बड़ी आइटम है। वो दिल में सोचते हुए मुस्कुरा रही थी। और मुझे तो याद ही नहीं रहा मैं परी को लेने आई हूँ। आप भी चले ना मेरे साथ, मज़ा आएगा। वो बोलते हुए उसकी तरफ देखने लगी। नहीं मैं नहीं जा सकती, फिर कभी जाऊंगी। वो उसके गाल थपथपाकर बोलते हुए उसे किचन की तरफ फरीहा के पास ले गई थी। फरीहा? वो पीछे से फरीहा के गले लग गई थी। तुम तो कुकिंग भी बना लेती हो। वो उसके गले लगने के बाद उसे नाश्ता बनाते हुए देख कर बोली थी। जी कर लेती हूँ जाना, पहले सलाम ले लिया करो, फिर अगली बातें शुरू किया करें, समझी? उसे प्यार करते हुए बोले थे। परी चाय पीनी है तुमने? यहाँ तुम्हारे लिए भी नाश्ता बना दूँ? मैं भी नाश्ता करूँगी, मैं ड्राइवर के साथ आई हूँ, वो मार्केट तक गया, इसीलिए अभी टाइम है मेरे पास, तो इसलिए मुझे भी नाश्ता करना है। मैंने घर भी नहीं किया।
वो मुस्कुराते हुए बोल रही थी। शुक्र है नहीं आया वो। फरीहा ने दिल में शुक्र का सांस लिया था। हया दोनों को गौर से देख रही थी। हया आप वो ऐसे क्यों देख रही हैं? क्या मैं इतनी खूबसूरत लग रही हूँ आपको? परी मुस्कुराकर उससे बोल रही थी। वो ना हया भी बोल ही रही थी कि हाँ मुझे पता है मैं परी की तरह हूँ। सब यही बोलती, मैं अपने नाम की तरह परी हूँ। वो आंखों को झपकते हुए बोलती, हया को भी मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। हाँ परी तो तुम हो तब तक जब तक बोलो ना। हया उसे बोलते देखकर मुस्कुराकर बोलते हुए आधी बात अपने दिल में ही सोच कर आ गई थी। हाँ जी ये तो मेरी छोटी सी परी है। फरीहा बाहर आते हुए टेबल पर नाश्ता लगाते हुए बोली थी। परी उसकी बात पर मुस्कुरा दी थी। परी मैं हूँ। उसे डरी डरी ऐसे बोलने वाली परी से अल्लाह दूरी रखे। हया बोल नहीं पाई थी, बस सोच कर ही रह गई थी। तुम दोनों नाश्ता कर लो तब तक मैं तैयार होकर आई। फरीहा उनको बोलते हुए ऊपर अपने कमरे की तरफ चली गई। आपो परी अभी बोल ही रही थी। ना परी खाते हुए नहीं बोलते, गुनाह मिलता है। खाना चुप करके खाते हैं। तौबा है ये लड़की, बोल बोल कर मेरे कान दुखा देगी। हया जानबूझकर ऐसे बोलते हुए उसे चुप करवा गई थी। जी अच्छा अब नहीं बोलती, मुझे नहीं पता था, वरना मैं तो इतनी बातें करती हूँ। शुक्र है आपने बता दिया। शुक्रिया आपका। आपो परी तो परी है, वो भी फिर बोलने से कहाँ बाज आ सकती थी। हया उसे फिर से बोलते देखकर बामुश्किल जल्दी जल्दी अपना नाश्ता खत्म करने लगी। अब मुझे पता चला लोगों मुझे कैसे बर्दाश्त करते होंगे। वो फरीहा भी आ गई। परी फरीहा को देखकर बोली थी, चले फरीहा। परी विश फरीहा से बोली थी और उसके हाथ से उसका बैग ले लिया था। मैं मामा से सुबह ही मिल लिया था, मामा का ध्यान रखना ओके, अल्लाह हाफिज। वो हया से मिलती, उसे मामा का ध्यान रखने का बोलती, वहां से परी के साथ निकल गई थी। हेलो जी, बोलो क्या तकलीफ है यार? जब बोला तो है नहीं दिल कर रहा आने का, तो क्यों बार बार कॉल करके तंग कर रही हो? जोहा कब से कॉल कर रही थी। आखिर तंग आकर उसने कॉल उठाकर दूसरी तरफ की बिना सुने शुरू हो चुकी थी। 10 मिनट, सिर्फ 10 मिनट है तुम्हारे पास, जल्दी से तैयार होकर नीचे आओ। मैं नीचे खड़ा हूँ। ना नहीं सुनना चाहता मैं, आज तुम मेरी पार्टनर हो। टाइम शुरू होता है अब, टाइम ख़त्म होते ही मैं आकर तुम्हें खुद तैयार करके ले जाऊँगा ओके। इसलिए जल्दी 10 मिनट में पहुँचाना। 10 मिनट है अब, 9 मिनट है। ये पागल इंसान मेरे पीछे पड़ गया है। हया अपना सर पकड़कर बैठ गई थी, बल्कि आवाज पर मोबाइल को देखने लगी। 8 मिनट, वही कपड़े पहना जो मैं लेकर आया था। अंश का मैसेज पढ़कर जल्दी से उठकर कपड़े लेते हुए वॉशरूम में बंद हो गई थी।